छोड़ दे ठहर तू दागा शोशा बना हाँ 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 नूर जोरों को उठा रहा बजमीर सरा जामों को तो आज हिंदुआनियों को मुसलमानियों किस गने को बचे मुसलमानियों छोका सानियों तो सो योगा से दक्षरन चुमर वक्त कीजिए चवर सरायो किस गने का ड्रीम यास्टेशी दक्ता चिश्ता रगलियो तकलीफ साले बरकाओ चेशाओ हाँ वीले पर रगोली बूशी तो मुसलमानान नहीं मुसलमानानियों का काफिरानियों हाँ मुसलमानियों वो दक्ता दा पांसी चला चले मारे और तवेले बंदा करे पांसी वर कर औरता इतने पे गिर गिच्छो दीद वो अगर दीद दो वजन पे अच्छा हो जावा पांसी वर अच्छा हो जावा दाते बंद कर सो वजन पे अच्छा हो जावा تغيير वो decision تغيير वो कबीलेना दाते कबीलोना तांगो बिया तो सोते पांसी वो अच्छा वाला चिशा वर्ता अच्छा वाला कुछ की माचा वाली वाला हाँ दाई वायलो कोर की वायलो बिया तो सो पांसी वर्ता वो अच्छा वाला वेले कदाम रशवा वो बिया कदाम मरवे हाँ चशाओ तांगो कोर के तांगो नदा खुआरू का मशरूम नदा वो तकर संडाने कोर के तांगो तो से तकलीफ ले वर खवालो वर्ता हाँ बस नूर कम तकलीफ वर को तक नहीं लावा नूर तो से कम तकलीफ वर को नूर नहीं वर को सिर्फ पांसी करे मु चोर जिनकी चीज पांसी करे वो इवेनी में मियाशी हिंदू है का मुसलमान छोका सायो मुसलमान खुदा से न के तो से मुसलमानों ना मामूली बदनाम हो चमुश्कम गलत करे आगा ये चमुक मुसलमान बिया कहो सब तकलीफ पे कहो कभी आवर करो बिया कब सजा भी बिया बमरा वली कलिमा व शब बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वजुल ठठोन सो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंगवादा को कसम सना چې بیا به دا ماشوم نه تنګو بیهوشي به پې نه راوړو او پانسي به ورته نه لاګو یو قسم تکلیف به نه ورکو که دوکه دې کړې وه بیا به دې نه سخته سزا ورکوم خبره منې که نوره سزا ورکړم منو یې بیا خو مې نه خرابوه راکوه دې رس واچو ګوتو راګوت شوه ټیټ شروع که شوه بدن نه ورته اوزه شوه زور سره ورکو زور څه نوم دی نعمت الله کم زی سره درګي وزیرستان یې کابل زیږي څه خو مرته ویلي نه نعمت الله په پانسي ځان ته چولې وه ها تاله پته وه تاله پته نه وه پانسي چا راچولې وه پیریانو بسم الله الرحمن الرحیم دا وړوکی ماشوم دی نن د زنانو ورځ دو ځکه څوک ورسره شته نه دا غریب چې کوم د مدرسه یې که چې مدرسې طالب علم دی او دا پیري خو زه مسلمان یم خو خره بچی درویښ کې دا کافران دي دا غریب ته یې پانسي اچولې وه دغه مارې بنده کړې وه دا خو چې کور وله څوک پرې راغله نو هغه مرګ نه بد شو کنې مړ کولې وه دغه هېڅ پته نه وه چې مطلب ما یې د پانسي هم اچولې وه اوس خو ښه یې که نه بدن دې هلکا دی دروند خو نه دی کوم ځای یې سرې درګې وزیرستان